गया है। खास तौर से बड़े लोगों के पास अगर आप बैठे तो एक पेशेंट तो मोटर वाला बताया था और एक पेशेंट और है, वो कहते हैं कि मेरे जो किडनी का ऑपरेशन हुआ था उसने 30,000 लिए थे डॉक्टर बाबा, और दूसरे का नहीं मैंने फला से कराया, बहुत बड़ा स्पेशलिस्ट है अमेरिका से पढ़ के आया, उसने 1,00,000 रुपये लिया, उससे मैंने कराया था। और ये पहला दूसरा ऑपरेशन था, तो उन्होंने कहा मैंने चौथे ऑपरेशन में ये कराया था। जब ये फैशन में जाए कि आपने कितने ऑपरेशन कराए, मतलब कितने ऑपरेशन कराए। ये सब एक अजीब गरीब सूरत हाल है, पूरे यानी दुनिया को एक लपेट में ले लिया है उसने। तो अब लोगों को जब पहले ही आपने अल्लाह से बदगुमानी कर ली कि हम बीमार होंगे, उसके लिए पैसा जमा करना शुरू कर दिया, तो बीमार तो होना ही होना है। और अल्लाह मियाँ ने कहा जो जैसा मेरे साथ तुम गुमान करोगे मैं वैसा करूँगा। अगर आप पहले से तय कर ले मुझे बीमारी होनी नहीं है, अल्लाह मियाँ से मांग रखा है। अल्लाह मियाँ ने कहा दुआ पढ़ लिया करो, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मअ इस्मिही शैउन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाई वहुवस समीउल अलीम, 3 दफ़ा सुबह 3 दफ़ा शाम, कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी। हदीस में कहा जा रहा है अगर आप इस हदीस पर अमल कर लें और इसको पढ़ते रहें तभी बीमार कोई बड़ी बीमारी नहीं हो सकती, हो ही नहीं सकती। तो अगर इस यकीन के साथ इसको पढ़ा जाए तो जाहिर इस पर यकीन नहीं है, और इस पर यकीन है कि बीमार तो होना ही होना है। आजकल किसी को गुर्दा फेल हो रहा है, किसी को ये हो रहा है, किसी को वो हो रहा है, तो ये सब बातें सही नहीं है। बहरहाल यहाँ पर बताना यह है जो अच्छी जगह हैं वहाँ पैसा लगाना चाहिए, और पैसा इसीलिए अल्लाह ताला देता है। ये अल्लाह ताला पैसा इसलिए देता है ताकि आजमाए। आपने देखा होगा बिल्डिंगों पर आजकल लिखा था हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी, तो आजकल पैसे वाले खास तौर से अपनी बिल्डिंगों में लिखाते हैं हाज़ा मिन फ़ज़्ल रब्बी, लेकिन ये फ़ज़्ल रब्बी उस वक्त है लियब्लुवनी अशकुर व मकफूर। आगे वाली आयत भी तो पढ़ लो भाई, बस ये इतना तो लिख दिया कि ये मेरे पालनहार का फजल है, और आगे वाली आयत छोड़ दी ताकि आजमाए, ताकि मैं शुक्र अदा करता हूँ या नाशुक्री करता हूँ। ये पैसा जो है ये बड़ी आजमाइश की चीज़ है। जो इसको अच्छी नीयत से ले, अच्छी जगह दे तो क्या कहने, बहुत अच्छा है पैसा, और बुरी नीयत से रहे और गलत जगह जाए तो पैसे से बुरा कोई चीज़ नहीं। तो दोनों एतबार से पैसा, इसीलिए कुरान मजीद में और हदीस में पैसे को फजल भी कहा गया है और खैर भी, यानी है तो ये ज़रिया खैर का, अगर आप उसको ख़राब करेंगे तो बहुत ख़राब हो जाएगा। जैसे बहुत अच्छी चीज़ें, जितने नेक काम हैं, अच्छे काम हैं, सब अच्छे हैं, लेकिन नीयत अगर आपने बुरी कर ली तो बुरा हो जाएगा किसी काम का नहीं। असल तो ये है कि अच्छे काम में उसको लगाएं, आप अच्छी नीयत से करें तो आपको तरक्की देगा। ऐसी पैसा भी है, जैसे कि हदीस में आता है कि एक हदीस में आता है कि कुछ वो थे सहाबा कराम जो पैसे वाले थे, वो सदका खैरात करते थे। तो वो सहाबा कराम जिनको पैसा नहीं था वो आए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, हज़रत वो लोग तो सदका भी करते हैं, नमाज भी पढ़ते हैं, हम तो सदका नहीं कर पाते। तो आपने फरमाया तो तस्बीह पढ़ लिया करो, वो सदक़े का बदल हो जाएगी। तो आपने तस्बीह बता दी, सुभानअल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह, पढ़ लिया करो। तो उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया, सहाबा कराम थे, लेकिन जैसी मालदारों को मालूम हुआ उन्होंने पढ़ना शुरू कर दिया। तो ये फिर भागे हुआ है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में, तो हज़रत वही पढ़ने लगे। तो आपने फरमाया ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाह युतीही मन यशा, तो अल्लाह का फजल है जिसको चाहे इनायत फरमा दे। तो मालूम ही हुआ कि माल वाला फजल वाला है, लेकिन फजीलत के काम करे तब फजल वाला है, और अगर फजीलत और अच्छे काम नहीं करता तो ये फजल पलट जाएगा, वबाल बन जाएगा उसके लिए। इसीलिए एक हदीस फरमाया, हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि मैं रसूल पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत में हाजिर हुआ तो आप काबे के साए में तशरीफ़ फरमा थे। मुझे देखा तो आपने अजीब अंदाज से फरमाया वो लोग घाटे में हैं, रब काबा की कसम, काबे के रब की कसम वो लोग घाटे में हैं। तो हज़रत वो अबू ज़र फरमाते हैं मुझसे रहा नहीं गया, मैं हाजिर खिदमत हुआ और अर्ज़ किया रसूलल्लाह मेरे माँ बाप आप पर फरमान कौन घाटे में रहने वाले हैं। तो आपने फरमाया जिनके पास पैसा ज़्यादा है, जो ज़्यादा पैसे वाले हैं वो घाटे में हैं। फिर आपने फरमाया हाँ उन लोगों को मुस्तस्ना कर दिया जाएगा जो दाहिने दें बाएं दें आगे दें पीछे दें, लुटाते रहें राहे हक में, और फिर खुद ही आपने फरमाया वो कितने, बहुत कम, कलील उम्मा, यानी ऐसा करने वाले बहुत कम हैं। तो एक आपने ये बता भी दिया कि मालदार लोगों में अच्छे होंगे लेकिन बहुत ही कलील,
زیادہ تر غلط پیسہ ہے. اسی لیے اکثر پیسہ جب زیادہ آتا ہے تو آدمی کو غلط باتیں سوجھتی ہے. کہتے ہیں پیٹ بھرا ہوتا ہے تو ہری ہری سوچتی ہے. تو جب آدمی کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے تو اس کو بھی سوچتی ہے, دماغ بھی چلنے لگتا ہے. اور کل جو حضرت تھانوی کا بتایا تھا کہ اگر اس کے پاس 100 روپے ہیں تو 1 بوتل کا نشہ ہے. تو اگر زیادہ پیسے جتنے زیادہ ہوں گے اتنے نشہ زیادہ, اور نشے میں کیا کیا حرکتیں آدمی کرتا ہے. اسی لیے پیسے والے بھی نہ جانے کیا کیا حرکتیں کرتے رہتے ہیں, سوائے جن کو اللہ تعالیٰ خرچ کرنے کی طاقت دے, صلاحیت دے, اور اللہ والوں کی صحبت سے ان کا دل و دماغ درست کر دے. تو وہ تو ان کے مقام کو تو کوئی پہنچ نہیں سکتا. ایک طرف تو نماز روزے کی پابندی چل رہی ہے, دوسری طرف خرچ کرنے کو غیر معمولی اللہ نے ان کو موقع دے رکھا ہے. تو دونوں ذریعوں سے نہ جانے کہاں پہنچیں گے وہ, اللہ کے ان کا کیا مقام ہوگا. تو ان کے چکر میں تو کوئی پہنچ ہی نہیں سکتا ہے. لیکن ایسے کرنے والے بہت کم ہوتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کا مزاج ایسا بنایا تھا کہ ہر ایک کو خرچ کرنے کی عادت پڑ جائے. ایسا نہیں کہ جن کے پاس پیسہ ہے وہ زیادہ ہی پیسہ دے, ایسا کہیں بھی نہیں. بس جس کے پاس جو ہو دے دے. ایک مرتبہ مضر کا ایک قافلہ جناب رسالت مآب علیہ افضل الصلوات و تسلیمات کی خدمت اقدس میں حاضر ہوا, اور آپ نے جب ان کو دیکھا تو بہت خستہ حال تھے, کٹے حال تھے. چادریں ان کی پھٹی ہوئی تھیں, اور جو کپڑے پہن رکھے تھے وہ سب پھاڑ پھاڑ کے اپنے اوپر ڈال رکھے تھے انہوں نے, اور چہرے سے معلوم ہو رہا تھا ان کا حال عجیب ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر اتنا اثر پڑا کہ آپ کبھی اندر جاتے تھے کبھی باہر آتے تھے, اور آپ کے چہرے کا رنگ بدل گیا. اور آپ نے حضرت بلال سے کہا سب کو بلاؤ, اور تمام لوگوں کو بلایا گیا, اور آپ نے تقریر کی اور کہا سب بھائی بھائی ہو بھائی, یہ بھی تمہارے بھائی ہیں جو آئے ہیں. اور فرمایا کہ اپنے پالنہار سے ڈرو جس نے تم کو ایک اکیلی جان سے پیدا کیا ہے. اور اس کے بعد خرچ کرنے کے سلسلے میں آپ نے بیان فرمایا. تو پھر ظاہر صحابہ کرام سے ماشاء اللہ آپ کے اشارے کے منتظر ہوا کرتے تھے. بس ہر طرف سے دیکھا, کہیں نقدی چلی آ رہی ہے, کہیں سے غلہ چلا آ رہا ہے, کہیں جو ہے تو کہیں گیہوں ہے, اور کہیں کیا کہتے ہیں کھجور ہے, کہیں کپڑا ہے, کہیں درہم ہے, کہیں دینار ہے. بس لوگ یہاں تک کہ کسی کے پاس ایک کھجور کا ٹکڑا تھا وہ بھی اس نے پیش کر دیا. اب 2 ڈھیر لگ گئے آپ کے سامنے. تو حدیث میں جو الفاظ ہیں کہ حضرت جریر کہتے ہیں آپ کے چہرے پہ جب نظر پڑی چہرہ چمک رہا تھا, معلوم ہوتا ہے سونے کا ورق. اس قدر آپ خوش ہوئے کہ اب ان حضرات کی مدد ہو جائے گی, بیچارے کیا ہے کہ پر گزر رہی ہے. اس لیے کہ پیسہ جو ہے, کھانا یوں کہہ لیجیے, کھانا ایک ایسی چیز ہے کہ اگر نہ ملے تو آدمی بہت کشم و کرسی کے عالم میں ہو جاتا ہے, اور نہ قبل اس کی برداشت ہوتا اس کے. اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایسا بنایا ہے کہ بغیر کھائے نہیں رہ سکتا. اسی لیے جب آدمی بھوک کی آخری حالت میں ہوتا ہے تو اس کو سوائے کھانے کو کچھ نہیں سوچتا. جس کو کہا گیا, کسی سے بھوکے سے پوچھا گیا کہ 2 کتنے ہوئے, تو اس نے کہا 4 روٹی بڑھا دی اس نے. اس لیے کہ بھوک اتنی زیادہ لگی ہوئی تھی کہ اس سے رہا نہیں گیا کہ کسی طرح روٹی مل جائے. یہ مسئلہ پوچھ رہے ہیں 2 کتنے ہوئے, تو 4 روٹی. تو جب آدمی پریشان حال ہوتا ہے تو پھر اپنی پریشانی میں وہ غلط اقدام بھی کر دیتا ہے. اسی لیے حدیث میں پناہ مانگی گئی ہو, اس سے ڈرایا گیا ہے دو انتہاؤں سے. یعنی اتنا پیسہ آ جائے کہ سرکش بنا دے, اور اتنا چلا جائے کہ کسی کام کا نہ رکھے. دونوں سے پناہ مانگی گئی ہے. یعنی پیسہ اتنا بڑھ جائے گا تو آدمی سرکش بنا دیتا ہے, یا پیسہ اتنا چلا گیا کہ روٹی کی وجہ سے ایمان بھی اس کا خطرے میں پڑ گیا. اور یہ جو مغربی طاقتیں ہیں یورپ والے, یہ تو اپنے مذہب کو پھیلا رہے ہیں کہ پہلے روٹی کا محتاج بناتے ہیں, پھر روٹی دے کر اس کا ایمان لیتے ہیں. یہ پورے عالم میں انہوں نے یہ اصول بنا رکھا ہے. تو اس لیے فقر و فاقہ ایک ایسی چیز ہے, اس کی نگہداشت ہمارے ذمہ ہے. اور اس سلسلے میں اگر تھوڑا چندہ وغیرہ بھی کرنا پڑے اور اس کے لیے کوئی اپیل کرنی پڑے تو کرنی چاہیے. اور اس کو فرمایا گیا کوئی اس طرح کا راستہ اگر اختیار کرتا ہے تو اس کو جو ثواب ملے گا تو ملے گا, جو اس پر عمل کرے گا اس کا ثواب بھی اس کو ملے گا. یہ ایک اچھا طریقہ اس نے بتایا ہے کہ مدد کا طریقہ یہ ہے کہ سب لوگ لے آؤ جو جس کے پاس ہے اور پھر مدد کر دی جائے اور ان کی پریشانی دور ہو جائے.
اور اگر اس کے برخلاف کوئی غلط طریقہ اختیار کرتا ہے تو پھر ظاہر اس کا نقصان ہوگا۔